تو इमरान आप ये कह रहे थे ना 2014 का धरना ये बड़ी खौफनाक चीज़ है और जब ये खुलेगा तो इसके अंदर बड़ी बड़ी खौफनाक सी चीज़ें निकलेंगी। मसलन अगर इंक्वायरी कमेटी बैठ जाती है और उसके अंदर 2014 का धरना भी आ जाता है, फिर 2016 का एक लॉकडाउन हुआ था कि इस्लामाबाद को हमने लॉकडाउन करना है और वो परवेज खटक साहब पूरा एक लश्कर लेकर आए थे और अटक के पुल के ऊपर वहाँ पे इस साइड पे पंजाब पुलिस थी और उस साइड से केपीके की पुलिस थी। और कल ओन चौधरी साहब ने हमारे शो में इंकशाफ किया कि उसके अंदर ये प्लान था कि कुछ 100-150 बंदा मार दिया जाए, क्योंकि क्लैश होगा तो इस तरफ से भी गोली चलेगी, उस तरफ से भी गोली चलेगी, उसमें लोग मर जाएंगे और लाशें मिल जाएंगी, तो फिर उसके बाद ये मामला चल पड़ेगा। और ओन चौधरी साहब ने ये कहा कि जनाब ये बाकायदा प्लान था, हमें पूरा एक स्क्रिप्ट दिया गया था और उस स्क्रिप्ट के तहत हम आगे चलते रहे। 2014 के अंदर जैसे कि इमरान खान साहब कह रहे हैं ना कल कि इसको खोल लें, तो कहने को तो उन्होंने कह दिया, लेकिन अगर ये खुलेगा तो ये बड़ा इसके अंदर बड़े पंडोरा बॉक्स हैं। क्योंकि खान साहब का ख्याल ये है कि क्योंकि उसके अंदर फौज इन्वॉल्व है, उसमें अंदर जनरल ज़हीरुल इस्लाम अब्बासी इन्वॉल्व है, उसके अंदर जनरल राहील शरीफ साहब का नाम आता है, फिर उसके अंदर जनरल फैज़ अमीर साहब का नाम आता है, फिर उसके अंदर जनरल बाजवा साहब का नाम आता है। तो उसके अंदर क्योंकि जनरल इन्वॉल्व हैं तो फौज कभी 2014 की तरफ या 2016 की तरफ नहीं जाएगी। ये उनकी एक गलत फहमी है इमरान खान साहब की। सर इस हवाले से जो आपके पास एक एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन और खबर है वो आप शेयर कीजिए कि 2014 का धरना था, इसकी फंडिंग कहाँ से आती थी, इसको फंड कौन कर? वो बेसिकली एक तो ओन चौधरी साहब ने भी क्लेम किया, उसके अंदर कुछ और लोग भी हैं जो जिनके नाम आ रहे हैं। ये बुनियादी तौर पे हुआ ये था कि एक लंदन प्लान बना था। लंदन प्लान ये था कि लंदन के अंदर अल्लामा तारुल कादी साहब को बुलाया गया था कनाडा से, वो वहां से आ गए। चौधरी शुजात और चौधरी परवेज अलाई साहब भी गए थे यहाँ से पाकिस्तान से, और फिर इमरान खान साहब को यहाँ से बुलाया गया था। और ये सारे लोग जो थे ये लंदन के अंदर इकट्ठे हुए थे। अजमेर रोड का एक वहाँ पे एक अपार्टमेंट है, वहाँ पे चौधरी साहबान का अपना फ्लैट भी है वो, और उसके साथ साथ कुछ मीडिया मालकान हैं उनके भी वहाँ पे फ्लैट्स हैं, कुछ सियासी लीडर्स हैं उनके भी वहाँ पे फ्लैट है। तो एक फ्लैट के अंदर ये मुलाकात हुई थी जिसमें चौधरी शुजात, चौधरी परवेज अलाई साहब, इमरान खान साहब और तारुल कादी साहब हुए, और फिर कुछ लोग जिन्होंने ये डिज़ाइन किया था वो लोग भी उसके अंदर शामिल थे। प्लान ये बना था कि 14 अगस्त 2014 को इस्लामाबाद पहुंचेंगे इमरान खान साहब, और उससे पहले 10 तारीख को या 11 तारीख को लाहौर से चलेंगे। कोई 1 लाख मोटरसाइकिलें होंगी, पब्लिक होगी सारे, और वो आके इस्लामाबाद के अंदर बैठ जाएंगे। और गवर्नमेंट अगर रेजिस्ट करने की कोशिश करेगी तो उनको रोका जाएगा गवर्नमेंट को कि जनाब आप कुछ नहीं कर सकते, आप इनको बैठने दें। और जब वो बैठेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता फिर वो रेड जोन में दाखिल हो जाएंगे, फिर वो ईवान सदर को कैप्चर कर लेंगे, वो प्राइम मिनिस्टर हाउस को कैप्चर कर लेंगे, वो पार्लियामेंट हाउस की बिल्डिंग के अंदर चले जाएंगे, और इवन वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग के ऊपर चढ़ जाएंगे। तो ये पूरा एक प्लान था। और उस वक्त फिर वहाँ पे एक सवाल ये उठा था कि इसके लिए तो पैसे चाहिए। तो जो इनिशियल जो फंडिंग थी उन लोगों ने की थी जिन लोगों ने ये डिजाइन किया था। तो इब्तदाई पैसे थे वो जनरल ज़हीरुल इस्लाम अब्बासी साहब ने दिए थे, उन्होंने अरेंज किए थे, पैसे दिए नहीं तो उन्होंने अरेंज किए थे या अरेंज करवाए थे। और उसके बाद फिर बाकी बिजनेसमैन थे पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा, उन सबको कहा जाता था कि आप पैसे दे दें, और वो सब इमरान खान साहब को पैसे देते रहे। और ओन चौधरी साहब ने यह तस्लीम किया है कि पैसे डायरेक्ट आते थे, किसी अकाउंट में नहीं आते थे, बल्कि बोरियों के हिसाब से पैसे आते थे, और उसके बाद उन पैसों को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता था। फिर ओन चौधरी साहब ने यह भी क्लेम किया कि अल्लामा तारुल कादी साहब को भी पैसे दिए थे, वो हमारे शो में वो कह चुके हैं। और ये इंफॉर्मेशन उस वक्त गर्दिश कर रही थी, बल्कि गवर्नमेंट की अपनी फाइंडिंग थी कि बहुत ज्यादा पैसों का लेन देन हो रहा है। लेकिन जब 2014 के आखिर में जब ये धरना 126 या 127वें दिन में पहुंचा तो उस वक्त फिर इमरान खान साहब के पास पैसे नहीं रह बचे थे, क्योंकि उसकी वजह यह थी कि जो फंड देने वाले लोग थे वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म होते चले गए थे, बल्कि शायद उस वक्त ज़हीरुल इस्लाम अब्बासी साहब रिटायर भी हो गए। ज़हीरुल इस्लाम अब्बासी साहब है जिनका आपने जिक्र किया कि फंडिंग उन्होंने अरेंज करके दी। अगर ये साबित हो जाता है तो क्या फौज उनका एहतसाब करेगी? मेरा ख्याल है फौज के अंदर एक तब्दीली आ गई है, और आप देखेंगे हिस्ट्री में पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि 2 कोर कमांडर्स को फारिग किया गया। जो लाहौर के कोर कमांडर थे जब ये 9 मई का वाकया हुआ पिछले साल 2023 में, तो वो ज़ाहिर है कोर कमांडर थे, और सारी कंटोनमेंट एरिया का, फिर अपने घर का, फिर वो सारा जो डिफेंस का इलाका है उस सबको को डिफेंस करना, उसकी बचत करनी, उसको कॉर्डन ऑफ करना, उसको बचाना उनकी जिम्मेदारी थी। लेकिन उन्होंने वो जिम्मेदारी ठीक तरीके से नहीं निभाई, और उसके बाद ना सिर्फ हजूम उनके घर के सामने पहुंचा, बल्कि वो घर के दरवाजे खोल के अंदर चला गया। वहाँ पे डायलॉग भी हुआ उनका कोर कमांडर के साथ, उनकी बेगम साहिबा के साथ भी, और फिर वहाँ पे जो कुछ हुआ वो आपके सामने तोड़ फोड़ हुई सारी। और बाद में ये पता चला कि जो उनकी बेगम साहिबा हैं वो उमर अताब बंदयाल साहब की जो बेगम साहिबा वो दोनों आपस में रिश्तेदार हैं, तो ये दोनों का एक दूसरे के साथ एक नेक्सस था, राब्ता था।
اور پھر ان کا ٹلٹ بھی تھا عمران خان صاحب کی طرف. یہ ساری چیزیں بھی بعد میں ثابت ہوئی. اور اس وقت جو آرمی چیف تھے وہ پاکستان میں نہیں تھے, آپ کو یاد ہوگا, وہ ملک سے باہر تھے. تو انہوں نے فوری طور پہ جب ان سے رابطہ کیا, پوچھا کہ جناب یہ کیا ہوا, کور کمانڈر سے پوچھا, تو کور کمانڈر نے جواب بڑا ٹیڑھا دیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ جی اس قسم کی صورتحال میں پھر ایسا واقعہ ہونا ہی تھا. جب انہوں نے یہ کہا تو پھر فوری طور پہ آرمی چیف نے کہا کہ امیڈیٹلی آپ وہاں سے نکلیں, آپ ریمووڈ ہیں, اور آپ فوری طور پہ GHQ جا کے رپورٹ کریں. تو انہیں فوری طور پہ وہاں سے ہٹا دیا گیا. تو پھر وہ یہاں پہ آئے اور اس کے بعد پھر ان کو فارغ کر دیا گیا, ریٹائر ہو گیا. اس کے بعد جو پچھلے دنوں جو کور کمانڈر منگلا تھے, اور ان کے اوپر یہ ایلیگیشن ہے کہ وہ سعودی عربیہ گئے تھے, وہاں کچھ صاحب تھے ان کے ساتھ, انہوں نے گفتگو کی, وہ گفتگو ریکارڈ ہو گئی. کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ جو صاحب تھے وہ کسی اور کے ایجنٹ تھے, وہ سمجھ رہے تھے میرے دوست ہیں, جبکہ وہ کسی اور کے ایجنٹ تھے, اور انہوں نے اپنی جیب کے اندر اس کو ریکارڈ کر لیا. ڈیوائس لگی ہوئی تھی, انہوں نے ساری چیزیں ریکارڈ کر کے وہ پھر ادارے کے پاس چلے گی, اور وہ اس میں بہت زیادہ چیزیں تھیں کہ یہ ادارے کے اندر کیا ہو رہا ہے, وہ کیا کر رہے ہیں, آرمی چیف کیا کر رہے ہیں, DG ISI کیا کر رہے ہیں, بڑی ڈیٹیل کے ساتھ انہوں نے بات کی تھی. اور جب وہ بات آئی سامنے تو پھر ان کو بلا کے پوچھا گیا, ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. اور یہ یاد رکھیں کہ وہ سینئر موسٹ آدمی تھے. اگر جو آرمی چیف بننا تھا تو جو 3-4 لوگ تھے ان کے اندر ان کا نام آ رہا تھا اس میں, اس وقت تک وہ سینئر ہو جانے تھے, لیکن ان کو بھی کہا گیا کہ گھر جائیں, اور وہ گھر چلے گئے. اچھا, اس کے علاوہ بہت سارے بریگیڈیئرز ہیں, بہت سارے کرنلز ہیں, کچھ میجرز ہیں, اور یہ سارا 9 مئی کا جو واقعہ تھا ان سب کے اندر ان سب کا احتساب ہوا اور ان کو فارغ کیا گیا. تو فوج کے اندر یہ ایلیمنٹ آ گیا ہے, ایک سوچ آ گئی ہے کہ ہم نے اگر ملک کو چلانا ہے, اس کو رائٹ ٹریک پہ رکھنا ہے, تو پھر ہمیں اپنے ادارے کے اندر سے بھی کلینزنگ کرنی ہوگی. تو میرا خیال ہے کہ جب وہ سرونگ کی کلینزنگ کر رہے ہیں اور ان کو سپیئر نہیں کر رہے ہیں, تو پرانے جو لوگ تھے وہ اگر ذمہ دار تھے 2014 کے, اور اس کا خمیازہ پورا پاکستان بھگت رہا ہے, تو میری جو گٹ فیلنگ ہے, جو میری انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی کمیشن بنا اور اس کمیشن میں میاں نواز شریف نے گواہی دے دی کہ فلاں فلاں آدمی اس کے اندر انوالو تھا, یا IB کے اس وقت کے جو DG تھے وہ اگر کہہ دیا انہوں نے, یا پھر اس کے اندر جہانگیر ترین نے کہہ دیا, یا علیم خان نے کہہ دیا, یا پھر اون چودھری نے کہہ دیا, جو اس سارے سسٹم کا حصہ تھے, تو پھر اس کے بعد ان تمام آفیسرز کو بلا کے ان سے پوچھا بھی جائے گا, اور اگر انہیں گلٹی پایا گیا تو ان کو سزا بھی ملے. 2014 کا دھرنا ہو رہا تھا, پراپرٹی ٹائکون جن کا نام ملک ریاض ہے, خواجہ آصف ان کا نام بڑا محبت سے لیتے ہیں, تو وہ سر کیا کہانی ہے کہ وہ رات کو گئے, انہوں نے ساگ ڈار صاحب, کیونکہ میرے بڑے قریبی دوست ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ملک ریاض صاحب کیونکہ اتنے ویل کنیکٹڈ آدمی ہے, اور ان کا پروفائل اتنا زیادہ ہے کہ جب بھی اس قسم کے کوئی ایشوز ہوتے ہیں تو ان کو استعمال کیا جاتا ہے, اور وہ ویسے خود استعمال ہوتے بھی ہیں, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس آگ کو کنٹرول کیا جائے تو پاکستان کو فائدہ ہو سکتا ہے. تو اس وقت ملک ریاض صاحب کو استعمال کیا تھا, بلکہ ملک ریاض صاحب سے یہ بھی کہلوایا گیا کہ آپ نے کھانا دینا ہے ان کو. تو وہ کھانا بھی جو وہاں پہ مظاہرین ہوتے تھے, جو احتجاج کر رہے ہوتے تھے, وہ ملک ریاض صاحب کی طرف سے آتا تھا, بلکہ چودھری صاحبان بھی کھانا دیتے رہے اس کے اندر. علیم خان صاحب نے بھی کھانے کی ذمہ داری بڑے عرصے اٹھائی رکھا. جہانگیر ترین صاحب کے پیسے بھی بہت لگے, لیکن وہ 129 دن 126 دن کا دھرنا تھا روزانہ. اگر آپ کریں فرض کر لیں کہ 1000 لوگ ہوں, 5000 ہوں, یا 10,000 لوگ ہوں, تو ان کو کھانا دینا اتنا آسان کام نہیں. تو ملک ریاض صاحب بھی ایک وقت میں کھانا وہ بھی دیتے رہے. بلکہ جو علامہ طاہر القادری صاحب ہیں, علامہ طاہر القادری صاحب کو جب یہاں سے بھجوایا گیا تو اس میں ملک ریاض صاحب کا بھی کمال تھا, اس میں کنٹریبیوشن تھا. پھر ایک بار وہ خود دوبارہ پاکستان آ رہے تھے تو ان کو پھر باقاعدہ روکا گیا انگلینڈ کے اندر روک کے, اور اس وقت ملک ریاض صاحب کی خبریں گردش کرتی رہی کہ انہوں نے ان کی مرضی کے پیسے ان کو دیے تھے. اب یہ علامہ صاحب اس سے انکار کرتے ہوئے کہتے ہیں بالکل جھوٹ ہے, لیکن کچھ لوگ جو اس وقت انوالو تھے وہ سبھی کہتے تھے جی علامہ صاحب کو باقاعدہ فیسیلیٹیٹ کیا گیا تھا. اب ملک ریاض صاحب کا ایشو یہ تھا کہ اب IB نے ایک کال ریکارڈ کی تھی اس وقت. وہ ہوا یہ تھا کہ کوئی ایک صاحب تھے جو DG ISI کے بہاف پہ انہوں نے ملک ریاض صاحب سے رابطہ کیا تھا. تو جو کال تھی وہ ملک ریاض صاحب کی ریکارڈ ہو رہی تھی, وہ بیسیکلی ان کی نہیں ہو رہی تھی, وہ ملک ریاض صاحب کی ریکارڈ ہو رہی تھی. تو انہوں نے ان سے کہا کہ آپ جائیں اور جا کے میاں نواز شریف صاحب کو آپشن دیں کہ یا وہ استعفیٰ دے دیں یا پھر وہ چھٹی لے کے ملک سے باہر چلے جائیں, اور اس دوران ہم معاملات کو سیٹل کر لیں. تو اس کے بعد اب آگے جو ڈیٹیل ہے وہ یہ ہے کہ وہاں ملک ریاض صاحب سے کہا گیا, ملک ریاض رات کے وقت پھر وہ پرائم منسٹر ہاؤس کے